नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 8वां पारा सूरत नाम, आयत नंबर 122 से 124। लफ्ज़ी तर्जुमा। आवा मन, भला जो काना था, मैतन मुर्दा फ़अहयैना हो, फिर हमने इसे ज़िंदा किया, वजअलना और हमने बना दिया लहू इसके लिए नूरन नूर, यमशी के वह चलता है भी इसके साथ, फिर नासी लोगों में, कमन इस शख्स की तरह जैसा कि मसालहू जिसका के हाल ये है कि फ़ुज़ुलुमात इनके अंधेरे में है, लईसा नहीं है बिखारिजिन निकलने वाला मिनहा इससे, कज़ालिका इसी तरह ज़ुय्यिना मुज़य्यन किए गए लिल काफ़िरीना काफिरों के लिए, माँ जो कुछ कानू वो थे यामलून अमल किया करते। कज़ालिका और इसी तरह जअलना हमने बनाए फ़ी कुल्ली क़रयतिन हर बस्ती में, अकाबिरा बड़े बड़े सरदार, मुजरिमीहा कि इसके मुजरिम, लियमकुरू ताकि वह मकारियाँ करें, फ़ीहा इसमें, वमा और जो यमकुरून वो मकारियाँ करते हैं, इल्ला मगर बिअनफुसिहिम अपनी ही जानों से, वमा और नहीं यशउरून वो शऊर रखते। वइज़ा और जब जाअतहुम आती है इनके पास, आयतुन कोई आयत, क़ालू तो कहते हैं, लन हरगिज़ ना नुमिना हम ईमान लाएंगे, हत्ता जब तक के नुता हम दिया जाए, मिसला मानिन माँ जो ऊतिया दिया गया है, रसूलु पैगम्बरों को, अल्लाह ही अल्लाह के, आलमु खूब जानता है, हैसु किस जगह यजआलु रखे, रिसालतहु अपनी पैगम्बरी, सयुज़ीब अनकरीब पहुँचेगी, अल्लाह जिना उन लोगों को जो अजरामु जुर्म करते हैं, सगारुन ज़िल्लत इंदल्लाही अल्लाह के नज़दीक, व अज़ाबुन शदीद और सख्त अज़ाब, बिमा इसलिए कि कानू वो थे यमकुरून मक्कारियाँ करते। और क्या वो शख्स कि जो मुर्दा था, फिर हमने इसे ज़िंदा किया और इसके लिए ऐसी रोशनी बना दी जिसकी मदद से वह लोगों में चलता फिरता है, इस शख्स की तरह है जिसका हाल ये है कि वह अंधेरों में है, इनसे किसी सूरत निकलने वाला नहीं। इसी तरह काफिरों के लिए वह अमल खुशनुमा बना दिए गए जो वो किया करते थे। इस आयत में अल्लाह ताला ने काफिर को मैयत यानी मुर्दा और मोमिन को हई यानी ज़िंदा करार दिया है, इसलिए कि काफिर कुफ्र और ज़लालत की तारीकियों में भटकता फिरता है और इससे निकल ही नहीं पाता, जिसका नतीजा हलाकत और बर्बादी है। और मोमिन के दिल को अल्लाह ताला ईमान के ज़रिए से ज़िंदा फरमा देता है, जिससे ज़िंदगी की राहें इसके लिए रोशन हो जाती हैं और वो ईमान और हिदायत के रास्ते पर गामज़न हो जाता है, जिसका नतीजा कामयाबी और कामरानी है। इस फ़र्क को ज़ाहिर करने के लिए ताला ने इरशाद फरमाया सूरह बकरा में, इन लोगों का दोस्त है कि जो ईमान लाए, वह इन्हें अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ लाता है, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया इनके दोस्त बातिल माबूद हैं, वो इन्हें रोशनी से निकाल कर अंधेरे की तरफ लाते हैं, ये लोग आग वाले हैं, वो इसमें हमेशा रहने वाले। खुद में फरमाया, दोनों ग्रोहों की मिसाल अंधे और बहरे और देखने वाले और सुनने वाले की तरह है, क्या ये दोनों मिसाल में बराबर हैं? तो क्या तुम नसीहत हासिल नहीं करते? सूरत फातिर में फरमाया, अंधा और देखने वाला बराबर नहीं, और ना अंधेरे और ना रोशनी, और ना साया और ना धूप, और ना जिंदा बराबर है और ना मुर्दे। बेशक अल्लाह सुना देता है जिसे चाहता है, और आप हरगिज़ इसे सुनाने वाले नहीं कि जो कब्रों में हैं, आप तो महज एक डराने वाले हैं। अभी नमरूद रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक को अंधेरे में पैदा फरमाया, फिर इन पर इस दिन अपने नूर को डाला, तो जिस पर इस दिन नूर इलाही का असर पहुंचा वो हिदायत याब हो गए, और जिससे महरूम रहा वो गुमराह हो गया। और इसी तरह हमने हर बस्ती में सबसे बड़े इसके मुजरमों को बना दिया ताकि वो इसमें मकरो फरेब करें, और वह मकरो फरेब नहीं करते मगर अपने साथ ही, और वह शऊर भी नहीं रखते। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस तरह हमने आपकी इस बस्ती में ये बड़े बड़े मुजरिम पैदा किए हैं जो कुफर के सरगना और इसकी तरफ दावत देने वाले, अल्लाह के रास्ते में रुकावट बनने वाले और आपकी मुखालफत और दावत करने वाले हैं, इसी तरह आपसे पहले रसूलों को भी इसी तरह के मुजरमों की मुखालफतों
اور دشمنیوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لیکن انجام کار عافیت اور فتح نصرت انبیاء ہی کو ہوتی تھی۔ یہ ہے کہ ان مجرمین نے اپنے ماننے والوں کو چکنی چپڑی باتوں کے ذریعے گمراہی کی دعوت دی اور انبیاء اور رسل کو آزمائشوں میں مبتلا کیا، اور ارشاد فرمایا سورۃ فرقان میں، اور اسی طرح ہم نے ہر نبی کے لیے مجرموں میں سے کوئی نہ کوئی دشمن بنایا۔ فرمایا ہم نے کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا نہیں بھیجا مگر اس کے خوشحال لوگوں نے کہا کہ بے شک ہم اس چیز کے جو دے کر تم بھیجے گئے ہو منکر ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم اموال اور اولاد میں زیادہ ہیں اور ہم ہرگز عذاب دیے جانے والے نہیں ہیں۔ کہہ دیجئے بے شک میرا رب رزق فراخ کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے اور تنگ کر دیتا ہے، اور لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ ان کے پاس کوئی نشانی آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم ہرگز ایمان نہیں لائیں گے یہاں تک کہ ہمیں اس جیسا دیا جائے جو کہ اللہ کے رسولوں کو دیا گیا۔ اللہ زیادہ جاننے والا ہے جہاں وہ اپنی رسالت رکھتا ہے۔ ان قریب ان لوگوں کو جنہوں نے جرم کیے اللہ کے ہاں بڑی ذلت پہنچے گی اور بہت سخت عذاب، اس وجہ سے کہ وہ فریب کیا کرتے تھے۔ پاس کوئی نشانی، کوئی برہان اور کوئی قطعی دلیل آتی ہے تو کہتے ہیں ہم تو اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک فرشتے ہمارے پاس بھی استغفار اللہ تعالیٰ کی طرف سے رسالت لے کر نہیں آ جاتے، جس طرح وہ رسولوں کے پاس رسالت اور نبوت لے کر آتے ہیں۔ واصلہ بن اسقع رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے اولاد ابراہیم علیہ السلام میں اسماعیل علیہ السلام کو برگزیدہ کیا اور اولاد اسماعیل علیہ السلام سے بنو کنانہ کا انتخاب کیا اور بنو کنانہ میں سے قریش کو چنا اور قریش میں سے بنو ہاشم کو ممتاز کیا اور بنو ہاشم میں سے مجھے منتخب کیا۔ سبحان اللہ۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں آدم علیہ السلام سے لے کر برابر آدمیوں کے بہتر کرنوں میں ہوتا آیا ہوں، یعنی شریف اور پاکیزہ نسلوں میں، یہاں تک کہ وہ قرآن آیا کہ جس میں میں پیدا ہوا، وہ قرن آیا جس میں میں پیدا آیا، یعنی وہ زمانہ آیا جس میں میں پیدا ہوا۔ اللہ کی طرف سے بہت بڑی سرزنش اور عمدہ شدید و وعید ہے کہ ان لوگوں کے لیے جو تکبر کا اظہار کرتے ہوئے رسولوں کی اتباع نہ کریں اور ان کے لائے ہوئے دین و شریعت کے سامنے سر اطاعت نہ جھکائیں کہ روز قیامت انہیں اللہ کے سامنے دائمی ذلت اور رسوائی سے دوچار ہونا پڑے گا۔ دنیا میں انہوں نے تکبر کو اختیار کیا تھا، اس لیے سزا کے طور پر اللہ تعالیٰ آخرت میں انہیں ذلت اور رسوائی میں مبتلا کر دے۔ بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اہل دوزخ میں سے ایک شخص کو لایا جائے گا جو دنیا میں سب سے زیادہ آسودہ اور خوشحال تھا، اسے دوزخ میں ایک بار غوطہ دیا جائے گا، پھر اس سے پوچھا جائے گا کہ اے آدم کے بیٹے کیا تو نے دنیا میں کبھی آرام دیکھا تھا؟ کیا تجھ پر کبھی چین کا کوئی لمحہ آیا تھا؟ وہ کہے گا اللہ کی قسم اے میرے رب کبھی نہیں، یعنی سارے عیش و آرام صرف ایک غوطہ دینے سے ہی بھول جائے گا۔ استغفار۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے اپنے غضب سے، اپنی ناراضگی سے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دیں کہ ہم اسے پسند آ جائیں۔ اللہم غیرنی حتی تحبونی، اللہ ہمیں ایسا بنا دے کہ تو ہم سے محبت کرنے لگ جائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔